जय मसीह के प्यारे दोस्तों, खुदा आपके साथ हो। खुदा आप सबों को बड़ी बरकत दे। हालेलुया। अजीज़ों, एक कलाम खुदा है जो कि अमाल की किताब उसका पहला बाब और उसकी 8वीं आयत में है। इस एक आयत को ज़रा सुनिएगा और सोचिएगा कि कई बार हम इस आयत को पढ़ के और आगे निकल जाते हैं। हम इस आयत पे कभी गौर ही नहीं करते ये क्या है, बस एक सबक की तरह, एक रट्टे की तरह आगे निकल जाते हैं। तो चलिए मैं आपके सामने इस आयत मुक़द्दसा को पढ़ता हूँ। अमाल की किताब उसका पहला बाब और उसकी 8वीं आयत में कुछ यूँ मरकूम है। सुनिएगा इस इस्तबाह को गौर से। लेकिन जब रूहुल कुद्दुस तुम पर नाजिल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे और यरूशलेम और तमाम यहूदिया और सामरिया बल्कि ज़मीन की इंतहा तक मेरे गवाह होंगे। कलाम खुदा का पढ़ा, सुना, समझा और कबूल किया जाना हम सबों के लिए बाइस से बरकत का सबब हो। आमीन। अब अजीज़ों, ज़रा गौर करें। पहली बात तो ये है अमाल की किताब, यानी कि रसूलों के अमाल, रसूलों के कर्तव्य, द एक्ट्स ऑफ द अपोस्टल्स या फिर द एक्ट्स ऑफ द डिसाइपल्स। अक्सर हमें सिखाया जाता है रसूलों का अकीदा। आप में से बहुतेरे ऐसे होंगे जिनको ज़ुबानी याद होगा, तो वो हमें रोमन कैथोलिक से सिखाया जाता है, जहाँ पर चलते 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 बिल्कुल सही है, परफेक्ट है वो रसूलों का अकीदा। तो उसमें एक जुमला आता है, मैं ईमान रखता हूँ पाक कैथोलिक कलीसिया। तो मेरे ख़्याल से इस रसूलों के अकीदे को ज़रा पीछे करें और बाइबल मुक़द्दस की अमाल की किताब पढ़ लें आप। 28 अबवाब हैं टोटल। आपको पता चलेगा रसूलों का अकीदा था क्या, रसूलों का ईमान था क्या, रसूलों का लाइफस्टाइल था क्या, रसूल करते क्या थे। समझ रहे हैं आप? तो ये बुक जिसने लिखी अमाल की किताब, वो है मुक़द्दस लूका तबीब, जिन्होंने लूका की इंजील भी लिखी। और रसूलों का अकीदा का मतलब है कि हमें अब मसीह के बाद करना क्या है। मसीह तो अपना काम करके चले गए, अपना रूहुल कुद्दुस भी दे दिया उन्होंने। अब हमें क्या करना है? जो मसीह ने किया वही हमें करना है, और यही रसूलों का अकीदा है। और इस कायनात में कोई ना कोई आपसे पूछो रसूलों का अकीदा क्या है, आप उन्हें आसानी से कहे अमाल की किताब पढ़िए। चारों आना झील के बाद अमाल की किताब जब शुरू होती है तो समझे हमारा काम शुरू हो जाता है। हमें बताया गया है कि हमने काम कैसे करना है। इसमें यह भी बताया गया कि हम चर्च हैं, हम ही कलीसियां हैं। हम चर्च हैं, हम आप और मैं, मेरा और आपका जिस्म, हम चर्च हैं, हमें काम करना है, हम कलीसियां हैं। तो लफ्ज़ जो कलीसिया है वो 75 बार इस अमाल की किताब में इस्तेमाल हुआ, और लफ्ज़ जो कलीसियाएँ हैं वो 26 बार इस किताब में इस्तेमाल हुआ। यानी कि एक लफ्ज़ जो कलीसिया है, यानी हम जो है, हम जो चर्च है, हम इंसान की बात कर रहा हूँ मैं, किसी बिल्डिंग की बात नहीं कर रहा। हम जो चर्च हैं, हमें खुदा के साथ चलना है। कैसे चलना है वो आप पढ़ेंगे तो पता चलेगा ना। चलें एक और आयत बताता हूँ आपको। इसी लूका की किताब उसका पहला बाब उसकी पहली आयत में देखते हैं तो लिखा है, आखिर में, बिल्कुल आखिर में देखें, लिखा है सिखाता रहा। पहली आयत के आखिर में, यानी कि खुदा का कलाम सिखाता रहा। तो इसी चैप्टर के बिल्कुल एंड में चले जाएं, अमाल की किताब के बिल्कुल आखिरी चैप्टर में चले जाएं, 28वें बाब में, तो वहाँ पर जब आप देखते हैं तो पौलुस रसूल भी कलाम को सिखाते रहे। ये है रसूलों का ईमान, ये है रसूलों का अकीदा, कि कमाल दलेरी के साथ बग़ैर रोक टोक के खुदा की बादशाही की, खुदा के कलाम की मुनादी करना।
یہ ہے رسولوں کا عقیدہ۔ تو پھر ہم جب اس آیت پہ ایک بار پھر سے نظر ڈالتے ہیں تو لکھا ہے جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم قوت پاؤ گے۔ کیا قوت پائیں گے ہم؟ معجزے کریں گے؟ تو معجزے تو پیچھے بھی ہوتے رہے، یسوع مسیح اور یسوع مسیح سے پہلے بھی ہوتے رہے۔ کیا قوت پائیں گے ہم؟ نبوت کریں گے تو نبوت تو پہلے بھی ہوتی رہی، یسوع مسیح اور یسوع مسیح سے پہلے انبیاء مرسلین، انبیاء اکبر جو کرتے رہے، انبیاء اصغر جو کرتے رہے 39 کتابوں میں جو ہوتی رہی پرانے عہد نامہ میں۔ کیا قوت پائیں گے ہم؟ روحوں کا امتیاز کریں گے؟ کیا قوت پائیں گے ہم؟ ایسی کوئی نئی چیز تو نہیں ہے، وہ تو سب پیچھے ہوتا رہا ہے۔ جب آپ لفظ گواہ پر غور کرتے ہیں نا، قوت پاؤ گے اور یروشلم اور تمام یہودیہ اور سامریہ بلکہ زمین کی انتہا تک میرے گواہ ہو گئے۔ یہ گواہ جب جو لفظ جو ہے یہ مارٹر ہے۔ جب آپ کنگ جیمز ورژن انگلش بائبل میں دیکھتے تو یہاں لفظ گواہ نہیں لکھا ہوا، یہاں مارٹر لکھا ہوا ہے۔ اور مارٹر لفظ کو آپ یونانی زبان میں لے کے جاتے ہیں اوریجنل متن میں تو یہ مینٹیریو کہلاتا ہے یا مینٹائر کہلاتا ہے۔ اٹ مینس کہ شہید، موت۔ اب اس آیت کو میں آپ کے سامنے پڑھتا ہوں۔ لیکن جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم قوت پاؤ گے اور یروشلم اور تمام یہودیہ اور سامریہ بلکہ زمین کی انتہا تک میرے شہید، میرے نام پر موت کو قبول کرو گے۔ آپ نے کبھی اپنی زندگی میں سنا ہے ایسے لوگوں کو؟ دیکھا تو نہیں ہوگا، سنا ہے ایسے لوگوں کو جن کو پھانسی کا آرڈر دیا اور وہ خوشی خوشی جا رہے ہیں؟ میں نے بہت سارے لیکچرز پڑھے، ان میں بہت سارے لوگوں کو دیکھ چکا ہوں، نام نہیں لینا چاہوں گا کیونکہ انہوں نے زمینی کاموں کے لیے یہ کام کیا اور خوشی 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 انہوں نے کہا خبردار خبردار، اگر آپ نے میرے ہاتھ باندھے تو ایسے ہی لوں گا میں۔ تو مسیح میں ہم کب ایسی جرت دکھائیں گے کہ ہاں جی آپ ہمیں اذیت دینا چاہتے ہیں، پریشانی دینا چاہتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں، ہم خدا کے سامنے سرنڈر، ہم آپ کے سامنے سرنڈر نہیں کریں گے بلکہ خدا کے کلام کو پھیلائیں گے۔ ہم کون سا کلام پھیلاتے پھر رہے ہیں؟ ہم کون سا کلام دنیا میں دے رہے ہیں؟ تو پھر سے ایک دفعہ اس آیت کو دیکھتے ہیں، لیکن جب تم روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم قوت پاؤ گے اور یروشلم اور تمام یہودیہ اور سامریہ میں بلکہ زمین کی انتہا تک میرے شہید ہوں گے، شہید کہلاؤ گے۔ تو جب مسیح کے گواہ ہوں گے تو ظاہری بات ہے منادی کریں گے، منادی کریں گے تو شہادت آپ نوش کریں گے مسیح میں۔ تو پھر سے ایک لفظ آپ کے سامنے گوشگوار کر دیتا ہوں کہ قوت، قوت کیا ہے؟ طاقت، پاور۔ جی ہاں، طاقت اور پاور کسی نے چپیڑا مارن دی نہیں، کسی نے لڑن دی نہیں۔ طاقت اور پاور صبر کی، صبر و تحمل اور برداشت کی، یعنی کہ آپ نے پوری دنیا میں جا کر میرے نام سے اذیتیں اٹھانی ہیں، میرے نام سے مصیبتیں اٹھانی ہیں، میرے نام سے پریشانیاں اٹھانی ہیں۔ میرے ایتھے ہی ہم تو باہر نکلتے ہی نہیں ہیں بھائی، یہاں ہمارے بہتیرے پاسبان ایسے وہ تو چرچوں سے ہی باہر نہیں نکلتے، وہ بولتے یہاں لے آؤ، بائبل کہتی ہے سب قوموں میں جاؤ، وہ کہتا ہے ادھر لے آؤ سب کو۔ پھر سناؤں گا کبھی ہم کسی شرابی ٹولے یا چرسی ٹولے یا کسی نشیوں میں جا کے کلام سناتے ہیں، قیدیوں میں جا کر کلام سناتے ہیں، غیر قوموں میں جا کر کلام سناتے ہیں، تو پھر ہمیں کہاں سے اذیت ہوگی؟ ہم تو پھر مزے کی زندگی جی رہے ہیں، بس ٹھیک ہے جی۔ ویسے بھی جو پیٹ کے خادم ہیں نا، ان کی آخری منزل یا تو ڈالر ہوتا ہے تو یہاں یورو ہوتا ہے، وہ اسی میں خوش ہیں۔ ہمیں بھی انہوں نے بس ساڈے بھی پنجابی سے کہتے ہیں تالو نو گڑ لایا، بس ٹھیک ہے، آپ ہر اتوار آتے ہیں اپنی دہائی کی چندہ دیتے ہیں، ٹھیک ہے جی، آپ زبردست سور میں، آپ راست باز ہیں۔ قوت کس چیز کی پائیں گے ہم؟ قوت پائیں گے برداشت کرنے کی، قوت پائیں گے ہم تحمل کی، قوت پائیں گے ہم صبر کی۔ ہم زبور تو کہتے ہیں میں صبر دے نال آس رکھ کے، تو صبر ہونا بھی تو چاہیے۔ روح القدس نازل ہوگا، آپ نے روح القدس کے پھل دیکھے؟ ہم یہ آیت کو پڑھ کے نا ڈائریکٹ نعمتوں پہ لے جاتے ہیں، بھئی آپ روحوں کا امتیاز کریں گے، آپ غیر زبان بولیں گے، غیر زبان کا ترجمہ بولیں گے، اس کے بعد آپ شفا دیں گے، آپ معجزے کریں گے، آپ کو حکمت ملے گی، آپ کو علمیت ملے گی۔ اچھا جننے بھی نے نا تسی اپنے آس پاس پڑوس ویل لو، انہاں نوں یہاں تے بدروواں کڈن دے معجزے ملدے جے،
ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੈਰ ਜ਼ਬਾਨ ਮਿਲਦੀ ਹੈ, ਹੋਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣੀਆਂ। ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਨਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਤਰਜਮਾ ਮਿਲਦਾ ਜੇ ਤੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਇਲਮੀਅਤ ਤੇ ਹਕਮਤ ਦੀ ਰੂਹ ਮਿਲਦੀ ਜੇ। किस तरफ जा रहे हैं हम? ये नेमतों की तो बात कर दी, तो फलों की बात कौन करेगा? 9 नेमतें तो हमें याद हैं, तो 9 फलों की बात कौन करेगा? 9 फल हमें भी तो रूहुल कुदूस ही देता है, जिसमें मोहब्बत है, खुशी है, इत्मीनान है, तहम्मुल है, मेहरबानी, नेकी, ईमानदारी, हलीमी और परहेजगारी। तो ये सारी जो हैं नेमतें हैं, जो फल हैं, ये फल हासिल करने के बाद ही नेमतें मिलती हैं। तो इसमें फल है सब्र, सब्र, तहम्मुल, बर्दाश्त। कुव्वत मिलेगी, किस चीज़ की कुव्वत मिलेगी? बर्दाश्त करने की, तहम्मुल करने की, क्योंकि आपको शहीद होना है, आप पे बहुत सारी अज़ियतें होंगी। तो रसूल भी तो यही करते रहे, रसूलों का अकीदा यही तो था, रसूलों का ईमान यही तो था, यीशु मसीह का भी तो यही था, पीछे नबियों का भी तो यही था। आपका मेरा क्या है? आप और मैं क्या कर रहे हैं? तो सोचिएगा, इस आयत का मतलब है लेकिन जब रूहुल कुदूस तुम पर नाजिल होगा तो तुम सब्र, तहम्मुल, बर्दाश्त पाओगे। रूहुल कुदूस के वसीला से सब्र, तहम्मुल, बर्दाश्त पाओगे और यरूशलेम और तमाम यहूदिया और सामरिया बल्कि ज़मीन की इंतहा तक मेरे शहीद कहलाओगे। सब्र मिलेगा, तहम्मुल मिलेगा, बर्दाश्त मिलेगी। आपने कभी सोचा नहीं, ये 12 में से 11 के 11 तो झूठे थे सारे रसूल, ऊपर से सारे के सारे यीशु मसीह को ठग के भाग गए। जब उन पे बुराई आई, जब उन पे आखरत आई, जब उन पे मौत टूटी, तो ये तो सारे ही भाग गए थे। एक ही था नीचे, एक ने खुदकुशी कर ली, बाकी 11 के 10 जो है वो तो भाग गए। तो फिर इन्होंने ये कैसे अपनी जानें दी? कैसे दलेरी के साथ ये खड़े हो गए? कैसे इन्होंने दलेरी पकड़ी? सिर्फ इसी वजह से दलेरी पकड़ी क्योंकि उन्होंने सब्र पा लिया, उन्होंने तहम्मुल पा लिया और मौत पर उन्होंने कब्जा कर लिया था। मौत से नहीं थे डरते वो। मैंने आपको मिसाल दी ना वो फांसी वाली। आपने कभी जहादियों को देखा है? मौत का खौफ उनमें से निकल जाता है। तो ये सारे जिस्मानी काम करने में इतने आगे हैं। आप और मैं तो हम अपने आप को शाही कायनों का फ़िरका कहते हैं, हम अपने आप को बरगज़ीदा नस्ल कहते हैं, हम तो अपने आप को खुदा के बेटे कहते हैं। तो काम क्या कर रहे हैं हम? सोचिएगा। खुदा आपके साथ हो। जय मसीह की।